बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ एक आम सा मुसलमान फ़कीर मासूम वासी। दोस्तों, रूहानी तालीम के सिलसिले में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। रूहानी तालीम के सिलसिले में आजकल हम ज़िक्र, अज़कार, वज़ाइफ़ और चिल्ला जात के हवाले से तालीमात पे गुफ्तगू कर रहे हैं। तो इससे पहले जो सेशन हुआ उसमें हमने बात की कि चिल्ला कैसे करें, और अभी हम जिस मौजू पे गुफ्तगू करने लगे हैं वो ये है कि चिल्ला कौन कर सकता है, नहीं वो कौन फ़र्द है जो चिल्ले के लिए बैठे तो वो क्वालिफाई है। वैसे तो नॉर्मली आपको बताया है कि जो रूहानी तौर पे ज़रा क्वालिफाई हो जाए, वो उसके अपने अंदर कोई एनर्जी इस तरह की जनरेट हो चुकी हो कि वो वजीफ़े की या ज़िक्र की या चिल्ले की उस ड्यूरेशन में वो बार बार जो लफ्ज़ हम बार बार दोहराते हैं उसकी सर्कुलेशन या उसकी रगड़ से जो एनर्जी जनरेट होती है, उस एनर्जी को इसके साथ मानूसियत होनी चाहिए। उसकी एनर्जी और इसकी एनर्जी आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो, इस लायक हो, इतना कैपेबल हो। लेकिन अभी जो हम बात करने लगे हैं कि कौन चिल्ला कर सकता है, उसके लिए लाजिम ये है कि जो बंदा बाशरा हो वही चिल्ले पे बैठे, वरना चिल्ला उसे नुकसान देगा। चाहे वो कामयाब चिल्ला करके भी उठे तो चिल्ला उसे फ़ायदा नहीं देगा। और अगर वो चिल्ला सिफली इल्म का कर रहा है तो उसे फिर ठीक ठाक गुनाहगार होना चाहिए। फिर नेकोकार बंदे का काम नहीं है कि सिफली अमल में बैठे, और ठीक ठाक फिर गुनाहगार होना चाहिए। गुनाहों की स्याही और गुनाहों की ब्लैक एनर्जी या डार्क एनर्जी या नेगेटिव एनर्जी उसके अंदर इतनी आ चुकी हो कि अब नेगेटिव एनर्जी जो है वो इसके जब वो आए तो वो उसके साथ मैच करे, वरना वो एनर्जी भी इसे जला देगी, इसे ख़त्म कर देगी, पागल कर देगी, तबाह कर देगी, इसकी ज़िंदगी को तहस नहस करके रख देगी। क्योंकि हमारे पास ये जो लाइट जलती है, ये बल्ब है, ये 0 मीटर का जो 0 लेवल का भी जो बल्ब है, उसके स्विच में भी आप हाथ लगा के देखें, आपसे बर्दाश्त नहीं होता। तो ये वो एनर्जी जो हम इंसानों ने बनाई हुई है, उस एनर्जी को एक इंसान बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। तो वो एनर्जी जो अल्लाह ने या शयातीन की वजह से जो जनरेट हुई है, उस एनर्जी में जब हम दाखिल होते हैं तो क्या हम उसको बर्दाश्त कर पाएंगे? इसके लिए लाजिम है या तो आपको नेगेटिव एनर्जी में उस लेवल पे क्वालिफाई करना चाहिए, या यह है कि पॉजिटिव एनर्जी में आप उतने क्वालिफाई हों, बाशरा होंगे, नेक नमाजी होंगे, नमाज पंजगाना करते होंगे। और सबसे लाजमी बात चिल्ला करने वाले के लिए जो 100% रिजल्ट लेना चाहता है, उसके दिल में मैल बिल्कुल ना हो, किसी के लिए भी, ना हिंदू के लिए, ना गैर मुस्लिम के लिए, कुल कायनात को अल्लाह की मखलूक तस्वर करे और अपने आप को अल्लाह का खलीफा तस्वर करते हुए, जैसे अल्लाह ने सबको मुकम्मल प्रोटेक्शन में और मुकम्मल नेमतों में ज़िंदगी दे रखी है, तेरी जानिब से भी उसको मुकम्मल प्रोटेक्शन और मुकम्मल सहूलियात मिलनी चाहिए। तेरे दिल में ज़रा सा भी मैल नहीं होना चाहिए। और दूसरे नंबर पे कौन शख्स है जो चिल्ले में बैठ सकता है? दूसरे नंबर पे वो शख्स, यानी ये 2 क्वालिटियाँ उसमें होना लाजमी है। बाशरा होना ये तो नॉर्मल है, ये तो उसका बेस है। उस बेस के बाद बहुत सारे लोग हैं जो बाशरा तो हैं, लेकिन यह है कि उनके दिलों में हल्का फुल्का मैल है तो चिल्ला कभी भी आप कामयाब चिल्ले से भी उठेंगे तो रिजल्ट नहीं मिलेगा।
بہت سارے لوگ ہیں جو ڈگریاں لے کے پھرتے ہیں لیکن انہیں زندگی میں کامیابی نہیں ملتی ہے، وہ ڈگریوں سے اس کو کوئی فیض نہیں ملتا ہے۔ اسی طرح آپ چلے کی ڈگری لے تو لیں گے لیکن اس چلے کی ڈگری سے آپ کو فیض نہیں ملے گا۔ سب سے پہلے لازمی ہے کہ آپ کا دل صاف ہونا چاہیے اور سب کے لیے صاف ہونا چاہیے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کی زبان سے کبھی کسی کا دل نہ دکھے۔ جب بھی آپ کوئی لفظ ادا کریں یا کوئی بات کہیں، ایسی کہیں کہ جس سے اگلا خوش ہو جائے۔ اگر وہ خوش نہیں ہوتا تو کم از کم اس کا دل بھی نہ دکھے۔ آپ اگر ایسی بات کر سکتے ہیں حق گوئی کے مطابق، حق سے ہٹ کر نہیں، حق پہ رہتے ہوئے آپ اپنی بات کو اس انداز سے کہیے کہ اگلا آپ کی اگلے کی مخالفت بھی کریں تو اس انداز میں کریں کہ اگلا اس مخالفت سے خوش ہو کہ یار اس بندے نے بات بڑی پتے کی ہے اور میرے فائدے کی ہے، اور یہ جو چیز ہے یہ واقعی مجھ میں ہے، یہ نقص مجھے اپنے اندر سے نکالنا چاہیے۔ اگر اس طرح کی بات یا اس انداز سے بات آپ نہیں کر پاتے ہو، آپ کو کرنا نہیں آ رہی، تو کم از کم آپ کی بات ایسی ہو کہ اس کا کم از کم دل تو نہ دکھے۔ اگر وہ خوش نہیں ہوتا آپ کی بات سے تو کم از کم آپ کی بات کرنے کا انداز ایسا ہو کہ وہ اس کا دل نہ دکھے۔ آپ کی زبان سے کسی کا دل نہیں دکھا اور آپ کے دل میں کسی کے لیے میل نہیں ہے، آپ کسی بھی چلے میں بیٹھ جائیں، بیسک آپ کی جو ہے وہ تیار ہے، بیس آپ کی مکمل تیار ہے اور آپ چلے میں بیٹھتے ہیں، 100% آپ کو رزلٹ ملے گا۔ تو چلے میں اسے بیٹھنا چاہیے جو دل سے بھی صاف ہو، جو زبان سے بھی صاف ہو، اس کو چلہ 100% رزلٹ دے گا، اور پھر اس کے چلے یا اس کے ذکر، اس کے وظائف، اس کے تمام اوراد جو ہیں تمام ورد وظیفے اس کو ایسا رزلٹ دیں گے کہ لوگ اس کے کرشمے سے دیکھ کے حیران ہوں گے۔ لوگ اس کے پاس آئیں گے اور دنیا اس کے پاس ٹوٹ کے گرے گی، اور اللہ تعالیٰ کا فیض وہاں سے اس کے ہاتھ سے اللہ کا فیض دنیا میں عام ہوتا رہے گا۔ یہ بڑی نکتے کی بات ہے، اس طرف بہت کم لوگ توجہ دیتے ہیں، لیکن یہ بات بتانا لازمی ہے کہ جو چلہ کرنے لگا ہے وہ بندہ ایک تو باشرہ ہو، نیک نمازی ہو، دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اپنے اندر اس کیپیبلٹی کی انرجی جنریٹ کر چکا ہو، وہ صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ کا اگر مصداق ہے تو پھر اسے چلوں ملوں کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ نبی کے رنگ میں رنگ گیا ہے تو بھی اسے چلوں کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ اپنے فقیر کے یا اپنے شیخ کے رنگ میں رنگ گیا ہے نا تو بھی اسے بہت کچھ نصیب ہوگا۔ لیکن اگر پھر وہ چلے میں بیٹھتا بھی ہے یا وہ کسی ورد وظیفے میں بیٹھتا ہے تو اس کا 100% رزلٹ وہ لے کے اٹھے گا، اور اللہ تعالیٰ اسے دیتا ہے، اللہ دیتا ہی اس کو ہے، جس کا دل بھی صاف ہو، جس کی زبان بھی صاف ہو، اور جس کا بیس بھی تیار ہو۔ بیس بھی اس کا تیار ہے، دل بھی صاف ہے، زبان بھی صاف ہے۔ پھر دیکھیں آپ بیٹھے ذکر میں بیٹھے، ورد میں بیٹھے، وظیفے میں بیٹھے، چاہے چلے میں بیٹھے، جس چیز میں بیٹھیں گے فیض ہی فیض ہے، پھر ہر طرف سے فیض ہے۔